अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं अटक कामरा रोड के शौकत शहीद चौक पर मौजूद हूँ, जहाँ पर थोड़ी देर पहले एक ट्रैक्टर ट्राली ने मोटरसाइकिल सवार को कुचल कर शहीद कर दिया। आए देखते हैं कि इस बारे में अटक के शहरी क्या कहते हैं। आज फिर अटक कामरा रोड पर डीएसपी शौकत शाह शहीद चौक के करीब एक तेज रफ्तार ट्रैक्टर ने एक मोटरसाइकिल सवार को कुचल दिया। अटक शहर में रोज बरोज ट्रैफिक हादसात में इजाफा लम्हा फिक्रिया है। शहर की हदूद में भी ड्राइवर हजरात गाड़ियों की रफ्तार कम नहीं करते, क्योंकि ट्रैफिक पुलिस तेज रफ्तारी को रोकने के लिए कोई इकदाम नहीं कर रही, जबकि स्पीड लिमिट के साइन बोर्ड भी कहीं आवेजा नहीं किए गए। सुबह के वक्त और जब स्कूलों की छुट्टी होती है तो हैवी ट्रैफिक के दाखिले पर पाबंदी लगाई जाए, प्रोटेक्टेड यू टर्न तामीर किए जाएं और जहां जहां से मुमकिन है रोड को चौड़ा किया जाए। इसके अलावा मेजर चौक और 15 दफ्तर के सामने भी स्पीड ब्रेकर्स तामीर किए जाएं तो हादसात में कमी आ सकती है। सैयद असद काका खेल बात कर रहा हूँ। और मेरे ख्याल में जो अटक में एक्सीडेंट की रेशो जो है, इसको कम करने के लिए जो अटक का रिंग रोड है वो सबसे अहम है। दूसरा ये, चूंकि बहुत सारे लोगों के इल्म में है कि यहाँ पे ट्रैफिक पुलिस की जो तादाद है वो बहुत कम है। अक्सर आपने देखा होगा कि यहाँ से ट्रैफिक पुलिस को दूसरे शहर भी भेज दिया जाता है। अगर डीसी वॉलंटियर टास्क फोर्स जो है, अगर उसका क़याम अमल में लाया जाए, जो वॉलंटियरली तौर पे बाकायदा ट्रैफिक पुलिस उसको ट्रेन करे, और जहाँ पे उनकी ज़रूरत हो वॉलंटियरली तौर पे वो स्टूडेंट्स, मैं समझता हूँ कि वो ज़रूर इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले। अस्सलाम वालेकुम। मियां ज़िया साहिब, अटक के मसाइल आला हुकाम तक पहुंचाने पर आपकी जद्दोजहद और मेहनत काबिल तहसीन है। मेरा नाम डॉक्टर लियाकत मुनीर कादरी है और मैं चेयरमैन अटक प्रेस क्लब, ब्यूरो चीफ रॉयल न्यूज़ अटक और रोज़नामा मेट्रो वाच इस्लामाबाद का अटक से ब्यूरो चीफ हूँ। अटक कामरा रोड पर ट्रैफिक ट्रॉली और मोटरसाइकिल के अलमनाक तसादम में एक नौजवान जान की बाजी हार गया। ये पहला हादसा नहीं है, इससे पहले भी दर्जनों अमवात ट्रैफिक हादसात में हो चुकी हैं। हादसे की बुनियादी वजह तेज़ रफ्तारी, गैर जिम्मेदार ड्राइविंग और सड़क पर मुनासिब हिफाजती इकदाम का न होना सामने आ रहा है। अटक कामरा रोड पर फौरी तौर पर इस्लाहात की ज़रूरत है, जिनमें प्रोटेक्टेड यू टर्न की तामीर, ड्राइवरों के लाइसेंस और फिजिकल फिटनेस की सख्त चेकिंग, ट्रैफिक पुलिस की नफरी में इजाफा और सबसे इम्पोर्टेंट ट्रैफिक के दबाव को कम करने के लिए रिंग रोड के क़याम जैसे इकदाम नहायत ज़रूरी हैं। अगर ये इकदाम बरवक्त कर लिए जाएं तो न सिर्फ मज़ीद जानलेवा हादसात में वाज़ेह कमी आ सकती है, बल्कि शहरियों के सफ़र को भी महफूज बनाया जा सकता है। आज सुबह ऑफिसर्स कॉलोनी के सामने गलत यू टर्न लेते हुए एक ट्रॉली ने 3 से 4 मोटरसाइकिल सवारों को कुचला, जिनमें से एक की मौके पे वफ़ात हो गई है और बाकी जो 3 बाइक सवार हैं, जिसमें मेरे हस्बैंड भी शामिल थे, वो शदीद ज़ख्मी हुए हैं। तो मैं आपके चैनल के थ्रू अटक के डीएसपी ट्रैफिक पुलिस तक ये पैगाम पहुंचाना चाहती हूँ कि सर, आप होश के नाखून लें। कम से कम ऐसे आवर्स में कि जो स्कूल्स आवर्स हैं, स्कूल जब सुबह लगता है या छुट्टी का टाइम होता है, तो इस तरह के रश के औकात में आपको चाहिए कि आप हर यू टर्न पे, हर मेन शाहराह पे कम से कम एक ट्रैफिक पुलिस एहलकार तैनात करें, ताकि ये जो आए दिन के एक्सीडेंट्स हैं इनसे बचा जा सके। और अटक में रहते हुए हमें और तो कोई फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती, ये आप अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन कम से कम लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है उसको तो बेहतर बनाएं और अटक के लोगों को इतना मजबूर ना करें कि वो अटक छोड़ने पे मजबूर हो जाएं, क्योंकि अटक में रोज़गार, अटक में जो तालीम का निज़ाम है वो वैसे भी इतना परफेक्ट नहीं है, जैसे अगर कंपैरिजन किया जाए पंजाब के दूसरे सिटीज़ के साथ। तो कम से कम हमें अटक में रहने का तो हक दिया जाए। डीएसपी ट्रैफिक पुलिस को मैं दोबारा मेंशन करूंगी और बार बार मेंशन करूंगी कि अटक में ट्रैफिक पुलिस हमें कहीं पे नज़र नहीं आती। अगर नज़र आती है तो वो जस्ट चालान लेने के लिए कहीं एक दो आप लोगों ने नुक्कड़ पे खड़ी की हुई है, जिनका जस्ट एक ही काम है कि चालान करना।
اور اپنے پیسے بنانا. تو ایسا نہ کریں اور پلیز ہوش کے ناخن لیں. ٹریفک پولیس کا کام صرف چالان کرنا نہیں ہوتا، بلکہ ٹریفک کے جو رش آورز ہیں اس میں ٹریفک کی جو سچویشن ہے اس کو بھی بہتر بنانا ہوتا ہے. سر سب سے پہلے تو جو یہ رکشے ہیں نا بے جا ٹریفک کو روک رہے ہیں اور روانگی روڈ کی متاثر کر رہے ہیں، ان کو کنٹرول کیا جائے. اٹک کے اندر بے تحاشا رکشے ہوئے، آپ اندازہ لگا لیں، کسی ایک روڈ کو دیکھ لیں، اس میں ایک ادھ رکشے میں سواری ہوگی، باقی سارے رکشے خام خواہ روڈوں پہ لوفرنڈیاں کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ سب سے زیادہ ٹریفک کو روانگی کو متاثر کر رہے ہیں. اور دوسرا یہ جو ہماری ویگنیں حاجی شاہ کی طرف جاتی ہیں، یہ روڈ کے درمیان میں گاڑی کھڑی کر لیتی ہیں. کئی بار ان کو میں نے لاؤڈلی کہا بھی ہے کہ یار روڈ کے درمیان کیوں کھڑے کرتے ہو، آگے آلریڈی روڈ چھوٹا ہے. میں ڈیلی کیمرہ آتا جاتا ہوں، یقین مانے میں اپنی موت کو ہاتھ کی ہتھیلی پہ رکھ کے لے کے آتا ہوں، اور خوف کے مارے میرے آدھا خون جو ہے وہ راستے میں ہی خشک ہو جاتا ہے. آپ کی ماشاءاللہ آواز سنی جاتی ہے بہت سی جگہوں پہ. یہ کچہری چوک والا لیفٹ سائڈ پہ روڈ تو انہوں نے کلیئر کر دیا، لیکن جو آپ اکثر کہتے ہیں کہ یہ جو ناجائز قبضہ کیے ہوئے ہیں، مالیوں نے پودے رکھے ہوئے ہیں، فٹ پاتھ کو کھلا کیا جائے. السلام علیکم میاں صاحب، یہ سی سی ٹی وی فوٹیج ہے جی جو آج ایکسیڈنٹ ہوا ہے اپنا جم بیکری کے پاس. اس میں میرا ایک کزن ہے شراز، وہ فوت ہوا تھا. اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ غلطی کس کی، غلطی کار والے کی تھی. آپ خود دیکھ لیں ذرا. سر آپ کو گزارش یہ کرنی ہے بھی صبح کے ٹائم پہ یہ جو ٹریکٹر ٹرالی ہوتے ہیں اتنی کوئی سپیڈ مارتے ہیں. اگر آپ صبح صبح نکلیں نماز فجر کی، میں جا رہا ہوں، ٹریکٹر والا آ رہا ہوتا ہے ٹرالی لوڈ کیے ہوئے جیسے ہوائی جہاز ہو. دیکھیں ان کو بھی تو کوئی سپیڈ لمٹ دینی چاہیے نا. اول تو ان کا داخلہ شہر سے بند کریں. یہ جو ڈمپر ٹرالی کے شہر میں کیا کام ہے، یہ بند ہونی چاہیے. اگر یہ آتے بھی تھا ان کو سپیڈ لمٹ دینی چاہیے یار. کہ آپ ابھی ڈمپر والا سپیڈ مارو سے پتہ میرا کیا لگے گا، تو بائک والا لگے گا، گاڑی لگے گی. اور اسی طرح ٹریکٹر والے ٹرالی والے، یہ اگر ٹرالی پیچھے لوڈ ہو آگے ٹریکٹر کو نیوٹرل کر دیں تو وہ تو ہوائی جہاز کی طرح جائے گا، اس کو بریک بھی نہیں لگتی. پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ایک حادثہ نادر آفت کے پاس ایسا ہو بھی چکا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ان مسائل کا حل کیا ہے؟ حل ہر چیز کا موجود ہے اگر آپ کرنے میں انٹرسٹڈ ہوں تو. نمبر 1، اٹک رنگ روڈ کی تعمیر فوری کی جائے. نمبر 2، اٹک کامرا روڈ سے انکروچمنٹ ختم کر کے اس کو فوراً کھلا کیا جائے. اٹک کامرا روڈ پر فوری پروٹیکٹڈ یو ٹرن بنائے جائیں. ٹریفک پولیس کی تعداد میں اضافہ کیا جائے. ٹریفک پولیس کو بلا جواز اور بلا مقصد یہاں سے کسی دوسری شہر میں نہ بھیجا جائے. اٹک شہر کو دوسرے شہروں کی طرح ہیوی ٹریفک کے لیے صبح 8 بجے سے رات 10 بجے تک مکمل ممنوع قرار دیا جائے. تمام ڈرائیورز کے لائسنسز چیک کیے جائیں. تمام ڈرائیورز کو فزیکلی اور میڈیکلی چیک کیا جائے کہ کیا وہ ڈرائیونگ کے لیے فٹ ہیں یا نہیں. اس کے علاوہ وہیکل ایگزامینر آفس فوری اس بات کی تصدیق کرے کہ جن گاڑیوں میں راکٹ کے گیئر لگے ہوئے ہیں جو کہ سیکنڈ گیئر کے بعد تھرڈ گیئر نہیں لگاتے اور فوری ٹاپ گیئر پہ جاتے ہیں اور ان کی سپیڈ بہت زیادہ ہوتی ہے، ان کو چیک کر لیا گیا ہے اور ان سے وہ گیئر ہٹا لیے گئے ہیں اور ان کو جرمانہ کر لیا گیا ہے. نہ صرف ان کو جرمانہ کر لیا گیا ہے بلکہ متعلقہ جو میکینک بھی یہ کام کر رہے ہیں ان کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے. اگر رنگ روڈ کے بنانے میں تاخیر ہے یا فی الحال نہیں بنایا جا سکتا تو اسی روڈ کو سیشن چوک سے لے کر 3 میلہ چوک تک اوور ہیڈ برج بنا کر ایک دوسرا روڈ دیا جائے جس پر تمام ہیوی ٹریفک باروں بار شہر سے نکل جایا کرے تاکہ ٹریفک کے حادثات سے بچا جا سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.